बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू स्टे इन्फॉर्मेटिव। आज की वीडियो का टॉपिक ज़ुकात है, यानी आज की इस वीडियो में हमने ज़ुकात के रिलेटेड जो मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs हैं उनको डिस्कस किया है। और इससे पहले रोज़ा और नमाज पे भी हमने एक वीडियो अपलोड कर दी है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके उनका लिंक देख सकते हैं और उन वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। और ये ऐसे MCQs हैं जो कि हमारे एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाते हैं और मज़ीद आगे पूछे जाएंगे। तो चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 है, ज़ुकात लिटरली मीन्स टू। ज़ुकात के लग़वी मानी पाक होना या पाक करना, प्यूरीफाई। और कभी कभार ज़ुकात मीन्स प्योरीफिकेशन भी आ जाता है, यानी आपने कंफ्यूज नहीं होना। प्योरीफाई या प्योरीफिकेशन दोनों में से एक ही MCQs आएगा, आपने एक पे ही टिक करना है। क्वेश्चन नंबर 2 है, ज़ुकात इज़ द डैश फंडामेंटल पिलर ऑफ इस्लाम। आंसर है 3rd, ज़ुकात इस्लाम का स्तून है। तीसरा। क्वेश्चन नंबर 3, ज़ुकात वाज मेड कंपल्सरी इन डैश हिजरी। आंसर है 2, ज़ुकात फ़र्ज़ की गई 2 हिजरी में। दोस्तों बताता चलूँ कि अगर कहते हैं कि पाकिस्तान में जो सरमायादार लोग हैं वो हकीकत में सही से अपनी ज़ुकात देना शुरू कर दें तो पाकिस्तान में कोई गरीब ना रहे। क्वेश्चन नंबर 4, हु सेड that there was no difference between सलात एंड ज़कात। आंसर है हज़रत अबू बकर। ये किस का कौल है कि नमाज और ज़कात में कोई फ़र्क नहीं है? आंसर करेक्ट इसका है पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सदीक। इनका कौल है कि नमाज और ज़कात में कोई फ़र्क नहीं। क्वेश्चन नंबर 5, How many times the word ज़कात occurs in the Holy Quran? आंसर है 32। ज़कात का लफ्ज़ कुरान मजीद में कितनी बार आया है? 32 बार। जिस तरह नमाज का ज़िक्र कुरान मजीद में 700 बार आया है, इसी तरह ज़कात का ज़िक्र कुरान मजीद में 32 बार आया है। और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये किसी न किसी एग्ज़ाम में बार बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6, हाउ मैनी कैमल्स रेंडर आर टू पे ज़कात। ज़कात अदा करने के लिए कितने ऊँट होने चाहिए? 5। अगर आपके ऊँट की तादाद 5 या 5 से ज़्यादा हो जाती है तो आपको ज़कात देनी पड़ती है। और दोस्तों बताता चलूँ 3 तरह के जानवरों पर ज़कात लागू है। पहले कैमल आता है यानी ऊँट, दूसरे नंबर पे गोट बकरी और तीसरे नंबर पे गाय, यानी इन तीनों जानवरों पे ज़कात लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम दूसरे दोनों जानवरों की भी ज़कात बताएंगे कि कितनी कितनी है। क्वेश्चन नंबर 7, हाउ मैनी गोट्स रेंडर आर टू पे ज़कात। ज़कात अदा करने के लिए कितने बकरे हैं? इसका आंसर 40 है। अगर आपके बकरों की तादाद 40 या 40 से ज़्यादा हो जाती है तो आप पे ज़कात लाज़म है। क्वेश्चन नंबर 8, हाउ मैनी शीप रेंडर आर टू पे ज़कात। आंसर है इसका 50। ज़कात अदा करने के लिए कितने भेड़ हैं? 50। आपके भेड़ 50 या 50 से ज़्यादा हो जाते हैं तो आप पे ज़कात लागू है। और क्वेश्चन नंबर 9, हाउ मैनी काइंड्स ऑफ मुस्लिम्स आर एलिजिबल टू रिसीव ज़कात अकॉर्डिंग टू दी होली कुरानिक वर्सेस। कुरान करीम की आयात के मुताबिक कितनी किस्म के मुसलमान ज़कात वसूल करने के अहल हैं? इसका करेक्ट आंसर है 8। और ये बहुत इम्पोर्टेंट MCQs है, यानी बार बार रिपीट हुआ है एग्ज़ाम में
کہ کتنی قسم کے لوگ مسلمان جو ہیں وہ زکوٰۃ رسیو کر سکتے ہیں؟ یہ 8 طرح کے مسلمان ہیں جو کہ زکوٰۃ وصول کر سکتے ہیں، اور اس کا ذکر سورۃ توبہ میں آیا ہے۔ کویسچن نمبر ہے 10، زکوٰۃ از پیبل آن گولڈ آف ڈیش، زکوٰۃ ڈیش سونے کی ادائیگی پر ہے۔ آنسر اس کا 7.5 تولے یعنی 7.5 تولے۔ زکوٰۃ جو سونے کی ہے وہ 7.5 تولے ہے۔ کویسچن نمبر 11، زکوٰۃ از پیبل آن سلور آف ڈیش، زکوٰۃ کتنی چاندی پر ادا ہوگی؟ 52.5 تولے یعنی 52.5 تولے۔ کویسچن نمبر 12، زکوٰۃ از دی ٹریجر آف اسلام، ہو سیڈ دس، زکوٰۃ اسلام کا خزانہ ہے، کس نے کہا تھا یا کس کا قول ہے؟ اس کا آنسر ہولی پروفٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے۔ کویسچن نمبر 13، عشر مینز، عشر کے معنی 1/10 یعنی 10واں حصہ۔ کویسچن نمبر 14، عشر آن آرٹیفیکلی ایریگیٹڈ لینڈ از، مصنوعی طور پر سیراب زمین پر عشر ہے 1/20، اور قدرتی طور پر سیراب زمین پر عشر ہے 1/10، یعنی زمین 2 طرح سے سیراب کی جاتی ہے، ایک مصنوعی طور پر جس کی عشر 1/20 ہے، اور دوسرا قدرتی طور پر اس کی عشر 1/10 ہے۔ کویسچن نمبر 15، دیر آر ڈیش ٹائپ آف زکوٰۃ، زکوٰۃ کی ڈیش اقسام ہیں؟ آنسر 2۔ کویسچن نمبر 16، ہاؤ مینی کاؤز رینڈر آر ٹو پے زکوٰۃ، زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے کتنی گائیں مہیا ہوتی ہیں؟ آنسر 30، یعنی گائیں 30 تک پہنچ جائیں یا اس سے اوپر ہو جائیں تو زکوٰۃ دینی پڑتی ہے۔ کویسچن نمبر 17، زکوٰۃ آن پروڈیوس آف مائن از، سرنگوں کی پیداوار پر زکوٰۃ ہے 20%، یعنی زمین کے اندر چھپے خزانوں پر جو زکوٰۃ ہوتی ہے وہ 20% ہوتی ہے، اور اسے 1/5 بھی کہتے ہیں۔ کویسچن نمبر 18، ہاؤ مینی ٹائمز ورڈ زکوٰۃ از یوز ان قرآن پاک، قرآن پاک میں کتنی بار زکوٰۃ کا لفظ استعمال ہوا ہے؟ آنسر 32۔ یہ کویسچن پہلے بھی ریپیٹ ہو چکا ہے۔ کویسچن نمبر 19، ہو آر ناٹ انٹائلڈ ٹو گیٹ زکوٰۃ، زکوٰۃ کے حقدار کون نہیں؟ آنسر ہسبینڈ وائف، چلڈرن اینڈ پیرنٹس، یعنی میاں بیوی، بچے، ماں باپ ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، یعنی اس کا آنسر ہے آل آف دیز، یعنی یہ سب ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ کویسچن نمبر 20، دی ریٹ اینڈ میتھڈ آف ڈسٹریبیوشن آف زکوٰۃ واز ڈٹرمنڈ ان ڈیش ہجری، زکوٰۃ کی تقسیم کی شرح اور طریقہ 2 ہجری میں روک دیا گیا تھا، اور نقد رقم پر زکوٰۃ 2.5 یعنی 40واں حصہ ہے۔ کویسچن نمبر ہے 21، حضرت ڈیش لیوڈ زکوٰۃ آن ہارسز، ڈیش نے گھوڑوں پر زکوٰۃ لگائی؟ آنسر ہے حضرت عمر، حضرت عمر نے گھوڑوں پر زکوٰۃ لاگو کی یا لگائی۔ اور نیکسٹ ہے خمس مین 5واں حصہ، خمس کا 5واں حصہ دینا چاہیے۔ انجیکشن آف یوٹیلائزیشن آف زکوٰۃ از ان سورۃ التوبہ، زکوٰۃ کے استعمال کا ارادہ سورۃ التوبہ میں آیا، اور یہ موسٹ امپورٹنٹ ریپیٹڈ MCQs ہے۔ الغرمین مینز مقروض، اور فے از انکم فرام ٹاؤن لینڈ، فے شہر کی زمینوں سے آمدنی ہے۔
اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ دوسروں کو بھی اس کا فائدہ ہو۔ جزاک اللہ۔